मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज का लेसन भी इंतहाई अहम है और यहाँ पर जो आप लोग अल्फाज देख रहे हैं ये भी कुरान मजीद में मुश्किल तरीन अल्फाज हैं और यहाँ पर भी अक्सर लोग मिस्टेक करते हैं। तो आप लोगों ने इन अल्फाज को मुकम्मल तवज्जो के साथ सीखना है और आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच किया करें ताकि आपको मुकम्मल सबक की अच्छी तरह से समझ आ जाए। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो चले आए अपने सबक को शुरू करते हैं। सबसे पहले पारा का नाम और उसके बाद सूरा का नाम ज़रूर नोट कर लें ताकि आप लोग इन अल्फाज को आसानी के साथ तलाश कर सकें। ये पारा नंबर 18 क़द अफ़लहा और सूरतुल मुमिनून है जो कुरान मजीद की 23 नंबर की सूरा मुबारक है। सूरतुल मुमिनून की आयत नंबर 36 और 37 को देख रहे हैं। यहाँ पर भी अक्सर लोग इन अल्फाज को मजहूल अदा कर जाते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, हैहाता हैहाता। अब यहाँ पर जो आप ये दो अल्फाज देख रहे हैं ये दोनों एक जैसे ही हैं। यहाँ आप लोग ये हर्फ देख रहे हैं और ये हर्फ देख रहे हैं, ये दोनों हा की शक्लें हैं। यहाँ 2 आंखों वाली बना दी गई है हा और यहाँ पर ये इस तरह से लिख दी गई है। तो ये दोनों हा की सूरतें हैं। यहाँ आप लोग कोई भी मिस्टेक ना करें क्योंकि ये दोनों हा ही हैं। अब यहाँ पर काफ़ी लोग मिस्टेक कर देते हैं कि इस हरफ को कुछ और समझ लेते हैं, हालांकि ये भी हा की ही एक शक्ल है। तो इसको भी हा पढ़ेंगे और इसके बाद ये वाली जो है ये भी हा है, तो ये लफ्ज़ दोनों बन जाएंगे हैहाता हैहाता लिमा तुअदून इन हिया इल्ला हयातुना दुनिया नमूतु व नहया वमा नहनु बिमबऊसीन इन हुआ इल्ला रजुलुन इफ्तरा। अब यहाँ पर जो आप लोग छोटा नून देख रहे हैं, बाद लोग इसको कोई अलामत समझकर छोड़ देते हैं और लाम को फा साकिन के साथ मिला देते हैं। तो यहाँ पर हमने लाम को अपनी हरकत यानी पेश के साथ अदा करना है और उसके बाद जो नून आप देख रहे हैं इस नून को हमने फा साकिन के साथ मिलाना है। इस छोटे नून को नूने कुतनी भी कहा जाता है। अगर ये नूने कुतनी आयत के दरमियान में आए जैसे यहाँ पर है तो ये हर हाल में पढ़ा जाएगा, और अगर ये आयत के मुकम्मल होने पर आए तो फिर वहाँ पर 2 सूरतें होती हैं। तो यहाँ हमने नून को फा साकिन के साथ मिलाना है। इन हुआ इल्ला रजुलुन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन वमा नहनु लहु बिमुमिनीन। अब आप लोग यहाँ पर सूरा मुमिनून की आयत नंबर 40 को देख रहे हैं। यहाँ पर भी अक्सर लोग मिस्टेक करते हैं, तो हम इस मुकम्मल आयत को पढ़ना सीखेंगे। क़ाला अम्मा क़लीलिल युस्बिहुन्न, ये लफ्ज़ थोड़ा मुश्किल है, इसके हिजे करेंगे। क़ाफ ज़बर क़ा, लाम या ज़ेर ली, क़ली लाम लाम 2 ज़ेर लिल, क़लीलिल लाम ज़बर ला, क़लीलिल या स्वाद पेश युस बादेर भी युस भी हा नून पेश हुन नून ज़बर न हुन्न युस्बिहुन्न। क़ाला अम्मा क़लीलिल युस्बिहुन्न क़लीलिल युस्बिहुन्न नादिमीन। अब यहाँ पर जो आप लोग अलिफ देख रहे हैं, यहाँ पर भी अक्सर लोग नहीं जानते कि हमने इस अलिफ को अदा करना है या नहीं करना। हम लाम को किस तरह से अदा करेंगे, खींच कर अदा करेंगे या बगैर खींचे अदा करेंगे। तो इस आयत को भी हम पढ़ना सीखेंगे। ये भी सूरतुल मुमिनून है और इसकी आयत नंबर 46 है। इला फिरऔन व मलाइही, यहाँ पर हमने लाम को बगैर खींचे अदा करना है। यहाँ पर जो आप अलिफ देख रहे हैं इसके ऊपर ये गोल दायरा बना हुआ है। गोल दायरा इसलिए लगाया गया है कि हमें बताया गया है कि हमने इस अलिफ को अदा नहीं करना।
اگر تو ہم اس الف کو ادا کرتے تو پھر ہم لام کو اس الف مدہ کی وجہ سے کھینچ کر ادا کرتے، لیکن اس الف کی جو ویلیو تھی الف مدہ والی وہ اب یہاں پر نہیں رہی، کیونکہ اس کے اوپر گول دائرہ لگا دیا گیا ہے اور ہمیں بتا دیا گیا ہے کہ یہ جو الف ہے یہ صرف رسم الخط ہے، تو ہم نے اس کو ادا نہیں کرنا، تو لام کو بغیر کھینچے ادا کریں گے وَمَلَئِهِ وَمَلَئِهِ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا عَالِينَ۔ اب آپ لوگ یہاں پر یہ لفظ دیکھ رہے ہیں، اس لفظ کو بھی ادا کرتے ہوئے اکثر لوگ اس لفظ کو مجہول ادا کر جاتے ہیں، تو یہاں اس آیت کو بھی ہم پڑھنا سیکھیں گے۔ یہ بھی سورۃ المؤمنون ہے اور اس کی آیت نمبر 65 ہے، 65 ہے، تو اس کو پڑھنا سیکھیں گے۔ لا تجأروا اليوم، اب یہاں پر جو آپ حمزہ دیکھ رہے ہیں اس کو ہم نے ادا کرنا ہے، اس کے بعد را کو لام ساکن کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے۔ یہاں جو درمیان میں آپ واو دیکھ رہے ہیں اور الف دیکھ رہے ہیں یہ صرف رسم الخط ہیں، ان کو ہم نے ادا نہیں کرنا، را کو لام ساکن کے ساتھ ملانا ہے۔ لا تجأروا اليوم، تا جیم زبر تج، حمزہ زبر آ، تج آ، را لام پیش رول، تجأروا، یا واو زبر یو، میم زبر م، یوم، لا تجأروا اليوم انکم منا لا تنصرون۔ اب آپ لوگ یہاں پر سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 75 کو دیکھ رہے ہیں، یہاں پر جو آپ لوگ لفظ دیکھ رہے ہیں اس لفظ کو بھی اکثر لوگ مجہول ادا کر جاتے ہیں، یہ لفظ تھوڑا مشکل ہے، اس کے ہجے بھی کریں گے۔ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ۔ میم نون زیر من، ضاد را پیش ذر، را لام دو زیر رل، ذرل، ذرل، لام زبر لا، ذرل، لام جیم زبر لج، جیم واو پیش جو، لجو، ذرل لجو، ذرل لجو۔ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ۔ اب آپ لوگ یہاں پر جو آپ الفاظ دیکھ رہے ہیں ان الفاظ کو بھی اکثر لوگ مجہول ادا کر جاتے ہیں، تو آپ ان آیات کو بھی پڑھنا سیکھیں گے۔ یہ بھی سورۃ المؤمنون ہے اور اس کی آیت نمبر 93 اور 94 ہے، تو اس کو بھی مکمل پڑھنا سیکھیں گے۔ قُل رَّبِّ إِمَّا، یہاں پر ہم نے قاف کو را مشدد کے ساتھ ملانا ہے، قاف را پیش کر، را با زبر رب، با زیر بی، قُل رَّبِّ إِمَّا تُرِيَنِّي، یہ لفظ بھی تھوڑا ڈیفیکل ہے، اس کے ہجے کریں گے، تاپش تو، را زیر ری، توری، یا نون زبر ین، نون یا زیر نی، توری ینی، قُل رَّبِّ إِمَّا تُرِيَنِّي مَا يُوعَدُونَ رَبِّ فَلَا تَجْعَلْنِي فِي قَوْمِ الظَّالِمِينَ وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُّرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ یہاں پر جو آپ لوگ ٹائٹل دیکھ رہے ہیں یہ اس سے پہلے والی ویڈیو کا ہے، اور یہ اس لیے شامل کیا گیا ہے کہ اگر آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو مکمل واچ نہیں کیا ہوا تو اس ویڈیو کو بھی لازمی واچ کر لیں، کیونکہ یہاں
پر جو الفاظ سکھائے گئے ہیں ان الفاظ کو 90% لوگ صحیح طرح سے ادا نہیں کرتے۔ تو آپ بھی ان الفاظ کو دیکھ کر ضرور درست کر لیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔